अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह करे कि आप अच्छे हों, सेहत और सुकून के साथ जी रहे हों। अल्लाह आपको खुश रखे, सेहत और सुकून के साथ रखे। नबी आखिरुज़्ज़मा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत, आपके अखलाक के ताल्लुक से बहुत सारे वाक़यात हमने आपके सामने पेश किए हैं, जिनमें मेरे लिए, आपके लिए और पूरी इंसानियत के लिए एक सबक है, एक पैगाम है और एक मैसेज है। और अपनी ज़िंदगी को संवारने और अपनी दुनिया की और आखिरत की ज़िंदगी को बनाने के लिए एक बेहतरीन सबक है और बेहतरीन नसीहत है। हमें चाहिए कि उनको इख्तियार किया जाए और उनको अपनी ज़िंदगी में लाया जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के सबसे बड़े आदमी थे, सबसे मोतबर आदमी थे और सबसे बावकार शख्सियत के मालिक थे। इसके बावजूद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अंदर जर्रा बराबर इस बात की बड़ाई, इस बात का घमंड और तकब्बुर नहीं था कि मैं इतना बड़ा आदमी हूं। जबकि आम इंसानों के अंदर, मेरे अंदर, अगर आपके अंदर कोई खूबी पैदा हो जाए तो हम फूले नहीं समाते हैं और हम लोगों के सामने उसको बयान करते हैं, उसको गाते फिरते हैं और सबको हम इस बात पर मजबूर करते हैं कि मेरी इस बात को तस्लीम करें, मेरे वक़ार, मेरी बड़ाई, मेरी इज्जत और मेरी शराफत को लोग माने। जबकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐसे बिल्कुल भी नहीं थे, बल्कि आप तो एक आम आदमी की तरह रहते थे। लोग पहचाने नहीं पाते थे कि आप इतने बड़े आदमी होंगे, इतनी बड़ी शख्सियत के मालिक हैं, आप कौम के सरदार हैं, कौम के नबी हैं, कौम के रसूल हैं। बल्कि आप तो एक मामूली आदमी की तरह रहते थे, घर के काम काज करते थे, मजदूरों की तरह काम में मसरूफ रहते थे। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद की तामीर में बराबर के शरीक थे और जिस तरह हजरत सहाबा काम कर रहे थे अपने हाथों से, एक मजदूर की तरह काम कर रहे थे, बिल्कुल इसी तरह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी उन कामों में एक मजदूर की तरह काम करते थे। इसी तरह की एक अहम इत्तिला और एक अहम वाकया हम लेकर हाजिर हैं, जिसमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजरत सहाबा के साथ आम मजदूरों की तरह काम करते हैं। ग़ज़वा खंदक जो एक मशहूर जंग है, जिसमें तमाम बिरादरियां, तमाम कबाइल, तमाम कुफ्र मुत्तहिद हो चुका था। कुफ्र, शिर्क और निफाक मुत्तहिद होकर उन्होंने इस्लाम पर चढ़ाई कर दी थी। मक्के के सभी कबीले, यहूदी साथ मिलकर, मुनाफिकों के साथ मिलकर उन्होंने मक्के पर चढ़ाई करने का प्रोग्राम बनाया था और उन्होंने ये चाहा था कि मक्के को एक ही वक्त में खत्म कर दिया जाए। उन्होंने ये चाहा था कि मदीने को और मदीने की रियासत को और मदीने के रहने वालों को एक ही वक्त में नेस्तो नाबूद कर दिया जाए और उन्हें खत्म कर दिया जाए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इसकी इत्तिला हुई तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बाहम मशवरा किया और इस जंग की तैयारियां शुरू की और ये मशवरा किया कि हमें इस सिलसिले में क्या करना चाहिए। मुख्तलिफ मशवरे आए। हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु ने मशवरा दिया कि हमारे यहाँ जब इस तरह के वाकयात पेश आते, कोई दुश्मन हमलावर होता तो हम अपने शहर के बाहर खंदक खोद दिया करते थे, तो उससे दुश्मन हमारे इलाके में नहीं पहुंच पाता था और हम उसके हमले से महफूज रहते थे। हजरत सहाबा ने और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस मशवरे को पसंद फरमाया और यह तय हुआ कि मदीने के इर्द गिर्द खंदक खोद दी जाए कि जिससे अपनी हिफाजत की जा सके और अपने बच्चों को बचाया जाए और दुश्मन के हमले से बचा जाए। खंदक खोदनी शुरू की गई। 3000 सहाबा इस काम में मसरूफ थे और मजदूरों की तरह काम कर रहे थे और यह तय हुआ कि 5 गज गहरी खंदक खोदी जाए और 10-10 गज 10-10 आदमियों के जिम्मे लगा दिया गया कि वो खंदक को खोदे और खंदक को तैयार करें। हजरत सहाबा मुस्तकिल खंदक खोदने में काम किया करते थे। सर्दी के मौसम में कड़ाके की सर्दी थी, रात भर हजरत सहाबा काम करते, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम काम किया करते थे। हजरत सहाबा को किसी चीज की फिक्र नहीं थी, न खाने पीने की फिक्र थी, न रोजी रोटी का मसला था। बस एक ही फिक्र थी कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जिस काम के करने का हुक्म दिया है वो काम मुकम्मल हो जाए और वो काम सही हो जाए। हजरत सहाबा पत्थर बांध बांध कर काम में मसरूफ थे। एक सहाबी हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और शिकायत की कि हुजूर, भूख की वजह से बड़ी बेकरारी है, बर्दाश्त नहीं होता। और उन्होंने दिखाया कि मैंने अपने पेट पर एक पत्थर बांध रखा है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपना पेट खोलकर दिखाया और देखा कि मेरे पेट पर 2-2 पत्थर बंधे हुए हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जब ये हालत सहाबा ने देखी, उन्हें बड़ा इत्मीनान हुआ
انہیں بڑا سکون ہوا اور وہ کام میں مصروف ہو گئے. جب وہ خندق کھودی جاتی تھی، خندق کی مٹی وہاں سے اٹھا کر دور ڈالنی ہوتی تھی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بذات خود ٹوکریوں میں مٹی بھرتے اور ٹوکری اٹھا کر اپنے سر پر رکھتے تھے، اور سر پر رکھنے کی وجہ سے روایات میں آتا ہے کہ وہ مٹی اس ٹوکریوں میں کو چھن کر آپ کے پیشانی مبارک کو، آپ کے چہرے مبارک کو اور آپ کے رخسار کو پراگندہ کر دیا کرتی تھی. لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام برابر کام میں لگے رہتے تھے اور برابر کام میں مصروف رہتے تھے. یہ تصویر میں نے اس شخصیت کی پیش کی ہے جو دنیا کے وجود میں آنے کا ذریعہ تھی، جس سے بڑھ کر دنیا میں کوئی نہیں تھا، نہ اس سے اعلیٰ تھا، نہ اس سے افضل تھا، اور نہ ابھی ہے، نہ قیامت تک ہو کر رہے گا. حضرات انبیاء بھی ان سے بڑھ کر نہیں ہیں، انسانوں کی تو بس کی ہی بات کیا ہے. اتنی بڑی شخصیت کا آدمی، اتنا بڑا آدمی خود اپنے ہاتھ سے کام کر رہا ہے اور اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے بھائیوں کے ساتھ، اپنے صحابہ کے ساتھ برابر کام میں مصروف ہے اور ٹوکری اٹھا کر اپنے سر پر رکھتا ہے. آپ ان واقعات میں غزوہ خندق کی زندگی میں اپنی زندگی کو دیکھیں. میں سماج کا بڑا عزت دار آدمی ہوں، میں دیندار ہوں، مولوی ہوں، کسی مدرسے کا ذمہ دار ہوں. ہماری زندگی کیا نبی سے بڑھ کر ہو سکتی ہے؟ ہمارا وقار، ہمارا تقوی، ہماری پاکیزگی اور ہماری بڑائی کے نبی سے بڑائی سے بڑھ کر ہے؟ کیا ہم نبی سے بڑے ہیں؟ لیکن کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ ہم اپنے کپڑے کو دین کے کام کی وجہ سے گندا کر لیتے ہوں. اپنے ماتحتوں کو ہم طرح طرح سے باتیں بناتے ہیں. اپنے ماتحتوں کے بارے میں تو ہم کہتے ہیں کہ تم ایسا کرنا چاہیے اور تم ایسا کیوں نہیں کرتے ہو. لیکن میں خود جو ذمہ دار ہوں، قوم کا اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہوں، میں ہر عمل سے اپنے آپ کو دور رکھتا ہوں. میں کبھی کام میں نظر نہیں آتا. جہاں بھی کام کی ضرورت ہوتی ہے میں سب سے پیچھے نظر آتا ہوں، اور جہاں ضرورت ہوتی باتیں بنانے کی، لمبی لمبی تقریریں کرنے کی، لمبی لمبی باتیں کرنے کی، میں صف اول میں کھڑا نظر آتا ہوں. یہ ترقی نہیں ہے. جب تک آدمی عملی اعتبار سے آگے نہیں بڑھے گا، کام نہیں کرے گا اور کردار پیش نہیں کرے گا، عملی نمونہ پیش نہیں کرے گا، ایک عملی ٹارگیٹ نہیں بنائے گا، میدان عمل میں نہیں آئے گا، ترقی کبھی نہیں ہو سکتی ہے. آپ اپنے آپ کو جانچیں اور چیک کریں. ہم صرف گفتار کے غازی ہیں، ہم صرف باتیں بنا سکتے ہیں، اچھی اچھی باتیں کر سکتے ہیں، اچھے اچھے جملے کہہ سکتے ہیں، اچھی اچھی تقریریں پیش کرتے ہیں. لیکن جب کردار کا نمبر آتا ہے، اخلاق کریمانہ کا نمبر آتا ہے اور عملی میدان میں اترنے کا نمبر آتا ہے، جب انقلاب کی ضرورت ہوتی ہے، ہم سب سے پیچھے نظر آتے ہیں. ہم صرف یہ سمجھتے ہیں کہ باتوں سے انقلاب پیدا ہو جائے گا، صرف پروگراموں سے انقلاب پیدا ہو جائے گا، صرف جلسوں سے انقلاب پیدا ہو جائے گا، بڑے بڑے پروگرام کر لینے سے انقلاب پیدا ہو جائے گا. کبھی ایسا نہیں ہوتا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام انقلاب کے لیے خود برابر اس میں شریک تھے، برابر اس میں شریک رہ کر کام کرتے تھے. اسی کام کی بدولت تھی، اسی کام کی وجہ سے اتنی تیزی سے انقلاب آتا تھا کہ ہم تصور نہیں کر سکتے. اگر ہم بھی انقلاب چاہتے ہیں، ہم بھی خوشحالی چاہتے ہیں، ترقی چاہتے ہیں، قوم و ملت کی ترقی چاہتے ہیں، قوم و ملت کی بڑائی چاہتے ہیں، تو ہمیں بھی عمل میدان میں آگے آنا چاہیے. جب تک ہم عمل میدان میں آگے نہیں آئیں گے، جب تک ہم عملی اعتبار سے کھل کر سامنے نہیں آئیں گے اور لوگوں کو ایسا کام کر کر نہیں دکھائیں گے جو وہ نہیں کر سکتے ہیں، جب تک ہم یہ نہیں انہیں دکھائیں گے کہ دیکھیں ہم کام کرنے والے ہیں، کام کر سکتے ہیں، اس وقت تک کبھی بھی انقلاب نہیں آ سکتا، کبھی بھی ترقی نہیں آ سکتی. اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے اس پہلو کو اپنے سامنے رکھیں. ہمارے پاس بہت سارے پہلو ہوتے ہیں، ہم ان پہلوؤں کو اختیار کرتے ہیں جو ہمیں اچھے لگتے ہیں، جن سے ہمیں فائدہ ہے، جن حدیثوں سے کھانے پینے کی چیزیں میسر ہو جائے، جن حدیثوں سے ہمارا پیٹ بھر جائے، ہم ان حدیثوں کو سامنے رکھتے ہیں. اور وہ حدیثیں جن میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہاتھوں سے کام کیے، مزدوروں کی طرح کام میں مصروف رہے، اور کام کی وجہ سے آپ کے چہرے مبارک بھی پرا گندا ہوا، آپ کی پیشانی گندی ہوئی اور آپ کے کپڑوں پر گرد لگی، ہم ان چیزوں سے بالکل دور نظر آتے ہیں. اگر ہم واقعی اپنے نبی سے محبت کرتے ہیں تو نبی کی سیرت کے اس پہلو کو بھی ہمیں اپنے سامنے رکھنا چاہیے کہ ہم اگرچہ بڑے ہیں، بڑے ہونے کے باوجود بھی ہم لوگوں کے جیسے ہیں، اپنے ماتحتوں کے جیسے ہیں، اور نبی سے بڑھ کر ہم نہیں ہو سکتے. اور نبی اپنے ماتحتوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے رفیقوں کے ساتھ، اپنے ہم
जोलियों के साथ, अपने सहाबा के साथ बराबर काम में शरीक रहते थे और काम में उनका हाथ बटाते थे, बल्कि जो काम वो करते वही काम आप करते थे। हमें भी चाहिए कि सीरत के इस पहलू को भी नजरअंदाज न किया जाए और सीरत के इस पहलू को भी इख्तियार किया जाए। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।